आगा खलक दिलाड़ शी नोर दरवाजे दे ओडा भाई अगी सर दस्तूर नहीं, अगी सर कानून नहीं, अगी सर आइन नहीं, अगी सर दखपल जुन दस्तूर अमल नहीं। मुसलमानान बवल इजी बल तरफ था, मुसलमानान बवल इजी द यहूदो आगे दरवाजो तबजियो आकी तबजान स्पारी या बददी अल तक ज़रूरत वाली पेखीगी चे चा द पार आइन द कुरान अजीम शान गुंद अजीम आइन शता द चा द पार द कुरान गुंद अजीम दस्तूर शता द चा सर कायद द मदीने मुनव्वरे द जानान मुबारक गुंद शख्सियत शता चे द चा तहजीब व तमद्दुन व द सकाफत करखे अगर सीधा द मदीने मुनव्वरे न रागली दी चे द चा सर चिकम दे जर्नेलान द हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम द सहाबा गुंद शता अगी तस ज़रूरत दी चा अगी द नूर जर्नेलान जिक्र कई अगी तस ज़रूरत दी चा अगी द नूर कानून जिक्र कई चे चा सर मिल्लत व मजहब द इस्लाम गुंदिश्ता अगी तस ज़रूरत दे चे दबल तस्किरा कई और दबल दर तजी या दबल कानून तजान वर्सपारी अफसोस दाद इज़्ज़तमंदो चे मुंग बावजूद दे चे मुंग सर कुरान हमशता इस्लाम हमशता मदीने मुनव्वरे द जानान मुबारक गुंद हस्ती मशता मगर ब्याम खलकुजान यहूद तवरस पार दागी द पारत शराइत दी पूरा की दा दुम्र शू दा दुम्र पाती दी दा बम पूरा कौ चे मुंग दागी पर निज बांधी खुशू अवगी मुंगला शाबासे रा की वगी पर मुंग बांधी लिखलू की चे तासो उस जमुंग पर मैयार बांधे बराबर शवे नो दागे द पारा कद इस्लाम सौदा कीगी कद दिन सौदा कीगी कद आगे द पारा द मिल्लत सौदा कीगी कद हुजूर द इज्जत और द नामूस सौदा कीगी कद आगे द पारा मुसलमानान ज़ब्ह कीगी और टुकड़ी टुकड़ी कीगी और मुंगवाई चे मुंगगी ता खुशू खुदा को अल्लाह फैसला करे द वलन तरदान कल यहूद वलन नसारा हत्ता तत्तबिअ मिल्लतहुम तरागे वक्त पोरे वर्ता नख केगे चे तरसो आगी सर यहूदी शवे ने चे दागी सर तरसो ईसाई शवे ने और दागी सर दे दिन कबूल कड़ी नहीं न तरागे वक्त पोरे ता हर सो का खुदागी मुतालबा ब उम यौ विच डू मोर नूर मुकशाबा तब नूरम के आगी बवी नूर मुका ताला मुकम्मल कड़ी नदी लिहाजा जवैम पदग कुसक इसम निश्ता कस्ताद माइशत खबरी दी कस्ता निज़ाम मुआशरत दे तर्ज मुआशरत दे कस्ता माइशत दे के इक़्तिसाद दी चहर सम दी तो अक़वाम गोरा तो अगदर लराशा दकम दर न चटोल कायनात तो मिलावी की हर स और सिर्फ यो नज़र द करम दर बांधियों की दुम्र सदर लदर की चिद हर दर न दे बेनियाज की अवागा दर चिदकुम दर पबारक बाश के सादिक फरमायल चे सलाम द मोहम्मद अमीन अर्स कड़े प हुजूर द महबूब जोले खाली रावड़े चाल दे दरबार नदा आगे दर के हर सश्ता और हर सप की मिलावीगी फ़ुकत दगे दर तजान वरुस पारे नन इज़्ज़तमंदो दाख्तर पयोदा से हालत की तेर शो चे पाकिस्तान की खुदा हालत हो बैतुल मक़दिस चे दे मस्जिद अक़सा के सहर पर मानज़ बांधे ब्या च कम दे दाख्तर पौरज बांधे इसराइल हमला करे दा और पसे पर गज़ा बांधे चदाद मुसलमानान द फ़लस्तीन योडेर मशहूर खार दे पागे बांधे मुसलसल हमले शुरू दी दल तक सदी दल तसरफ मजम्मती करारदादू न दी और दल तसरफ मजम्मती बयानू न दी और द मुल्क मशरान हुई चाम उनके साथ कड़े हैं संग चिद्वी द कश्मीर सर वलान दी द द्रे व यवकालुना उमदारंग द्वी द मुंग द फ़लस्तीन सरम वलाड़ियो माग और दाख्तर पर मानज़ के वेच बस द के नस्तड़े वशे उस अपोरे वर सर वलाड़े सदे उकड़ चेता वर सर वलाड़े अफसोस दाद इज़्ज़तमंदो यरेदल सिर्फ और सिर्फ द दे नदी चेयर जमुंग मैशत ब कमज़ोरी शी या बमुंग त नूर च कम दे मगरिब बमुंग तस्तर की पमुंग बांधे रहू बासी और मुंग त ब तकलीफ़ जोड़ शी पमुंग बांधे ब जंग मुसल्लत शी न पागे के चून के दाखपल जान देर कीमती दे और पागे की यर द मर्ग न दा द माल द दौलत न दा दागे वजह न कमायात करीमा में चदरत तिलावत का पदे के अल्लाह करीम जल्ल जलालुहु बिल्कुल वाज़ेह करे दा क़ुल इन काना आबाउकुम व अबनाउकुम व इख़वानुकुम व अज़वाजुकुम व अशीरतुकुम कचर स्तासु प्लारान स्तासु बची स्तासु मेंदे स्तासु खज़े बिबियाने स्तासु टोल राम व कबीला व ख़ानदान स्तासो तिजारतुना व कारोबारुना स्तासो मालुना चितासो अगमाल हासिल हवे और स्तासो कूरुना चितासो आगा ढेर ज़्याद महबूब दी तासो ता ढेर ज़्याद ख्वाख दी कदा हर योसी स्तासो ता अहब्ब इलैकुम मिनल्लाहि व रसूलिही दा तासो ता ढेर महबूब दा अल्लाह दा गद रसूलना
व जिहाद फी सबीलिही और द जिहाद फी सबीलिल्लाह ना दा हर सता तजियात ग्रान शू फतरब्बसू तासु बिया द अल्लाह द अज़ाब इंतजार के हत्ता यती अल्लाह बिअम्री च अल्लाह जल्ल जलालुहु खपल अज़ाब पता सो बांधे रावली अब याद आगे न पस अल्लाह फरमाई वल्लाहु ला यहदिल कौमल फासिकीन। नन बे इज्जतमंद मुंग दुमरा सोच कहू यो तरफ त द हुजूर द दीन खबरवी यो तरफ त द हुजूर द इज्जत और द नामूस खबरवी बल तरफ त द मुल्क और द कौम वजीर आजम कौम त खिताब कई अगवई दे बांधे बजमा मईशत त नुकसान हो रसी भाई मान हुआ है चिदाद अल्लाह जल्ल जलालुहु कहर व गज़ब ल दावत वर कोल दी कन दी यो तरफ त जमाद करीम आका मुबारक दिन चे दे अगस कीगी आगे कुलेआम मजाक उड़ावीगी बल तरफ ता द कौम दानिश्वरान वही कमुंग दा कार दा से को नो दे कौम तब तकलीफ मिलवशी दा बदा चलुशी तासु मुलियान पोए गए ना तासु पदे पॉलिसी बांधे न पोए गए मंगवायु मंग पदगे न पोईगु मंग अल्लाह करीम जल्ल जलालुहु चे पोया रा कड़े दा तखपल कुरान पोया रा कड़े दा अल्लाह कुरान दा वही चे ददी सीजुन सहैसियत निश्ता दा हर सद दे ताबे दी राशद अल्लाह दिन तजानुस पर अल्लाह बदल डेर सदर की मगर अफसोस दाद इज्जतमंदो चोस दागा खबरी ची दाद दी पर निज़बान दे द जहालत खबरी दी दाद बैकवर्ड खल को खबरी दी नन हालात दे लरागे च मुंग और तासु पयोदा से हालत की यूच हर तरफ न जुल्म व बरबरियत बाजार गरम दे क़िबला अमीरुल मुजाहिदीन रहमतुल्लाह तआला अलैह फरमायल विज़ शाम तलाड़मा नी पर शाम के माद हजरत सैयदना खालिद इब्न वलीद मज़ार तलाड़मा दा आगा शख्सियत दे च दद पलास बांध अल्लाह करीम जल्ल जलालुहु इस्लाम लड़े फतुहात पर कड़ी दी विमा दागा पर मज़ार बांधे यो जुमला का तौदा जुमला द नन ज़माने द खल्क़ द पारा और दा जुमला द नन ज़माने द दे सलातीन द बादशाहान द पारा और दागी द तालिसटो द पारा और दा च द दुनिया दागा जुन वर दुमरा महबूब और मरहूब दे दागी द पारा यो रोखान मीनार दे जागी मुबारक व मज़ार बांधे जुमला लिखल शे वो जुमला दावा चलकी तो कज़ा व कज़ा ज़हफ़न फ़माफ़ी जसदी शिब्रुन इल्ला वफ़ीहि दरबतुन बिसैफ़िन और रम्यतुन बिसहमिन अवतानतुन बिरुम्हिन विमा प फ़लानी जंगुनों की शिरकतों को याद साथे च द मुबारक इस्लाम दरोड़ो न मखकिम शिरकत करे दे इस्लाम दरोड़ो न बाद शिरकत करे दे अब याद हुजूर अलैहिस्सलाम मुबारक हयात केम करे दे याद आगी मुबारक द विसाल न बाद करे दे वच मर्ग वाला कलर आता नो मर्ग पखबल कली पखबल कोर के पखबल बिस्तरा बांधे रागे मैदान जहाद के रानवे नो दी मुबारक को पदक का वक्त पे जड़ा जड़ा के ओ जुमला वेले दा उदा जड़ाए चवा नो दा दे शहादत द मर्ग प तमन्ना द पारवा और फरमाइली दी च फला नामत आयुनुल जुबना फरमाइल बे च मां प दुमरा मारिको की शिरकत करे दे दा मर्ग च दे दा मर्ग दा मां प मैदान जहाद के ढेर उलटाओ जमा पदे वजूद बांधे यो लेश ज़ैदा से पाते नशो चिपागे बांधे द तुरे द नेज़े या द गशी ज़ख़म ने भी रागले यानी जमा वजूद सर तापा टोल ज़ख्मी शवे दे और माँ पर हर यो जंग की शिरकत करे दे और द मर्ग पर तमा बांधे में करे दे द मर्ग पर तमा बांधे में करे दे बल्कि आले साहबा या कौल रा नकल करे द खालिद इब्न वलीद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु च माँ स्वर ज़युन अदा से कतली दी च अल तक जमा नियत दाउ च नन वाला दल तमाल मर्ग राकई नन बदल तजद शहादत ताज़ीम मर्ग ब्यामुमा और दल तब खाम खा च कम दे दा ज़ैदा से दे च देना ज्वंदी रावतल महाल दी मगर अल्लाह माला अल तम दा शहादत न दे राकड़े नन चिज़ पखपल बिस्तरा बांधे मा न मर्ग माल रागे न फरमाइली दी फला नामत आयुनुल जुबना फरमाइली दी चता सुस्तर के पटे न कह दा मर्ग च दे दा पकोर के मराजी दा मर्ग च दे दा पखपल बिस्तरा बांधे मराजी कता सो दावा है जबर इस्लाम द पारा उज़म मैदान था और मैदान जहाद के खो अलता खुद बारूदो द गोलो अलता खुद आगे बारान भी अलता अस नच माल मर्ग राशि अस नचे कम दे पखेटा बांधे न हर्ष मा जमा बची ख्वारशी अस न दा चलो शिनन सबबानी टोले उमदादी द मल दे वज़ीर आज़म कीनिया वही कश्मीर सरा द कश्मीर पर हवाला बांधे सोक द जहाद खबर कई नुदा द कश्मीरियान सरम जुलम दे और दा द पाकिस्तान सरम जुलम दे तासु बौरीदली दा खबरा चिदागी द पार सोक द जहाद खबरा कई नुदागी सरम जुलम दे और दा खपल वतन सरम जुलम दे गोया क्या अजीबा खबर अदा चकुम सिस्त अल्लाह करीम जल्ल जलालुहु दागे इलाज हुई
چې د دې علاج چې دا دی الله بار بار قرآن کې فرمایي وما لکم لا تقاتلون فی سبیل الله والمستضعفین من الرجال والنساء والولدان الذین یقولون ربنا اخرجنا من هذه القرية الظالم اهلها واجعل لنا من لدنک ولیا واجعل لنا من لدنک نصیرا. په کوم علاقو کې چې دا خلق چاوی دا چغې وهي چې خدای پاکا څوک به داسې وي سلطان صلاح الدین ایوبي چې زمونږ دا فریاد به واوري، څوک به وي محمد ابن قاسم چې زمونږ فریاد به واوري، څوک به وي محمود غزنوي چې زمونږ فریاد به واوري او مونږ ته د دې ظالمانو د ظلم نه نجات راکړي. الله کریم جل جلاله چې د علاج خی دی وی کدا ذکرم څوک کوي نو دا د هغې سره ظلم دی، دا د هغې سره زیاتی دی او دا د هغې علاج نه دی. ځکه علاج نه دی چې دوی دا وایي چې بیا په مونږ باندې عالمي پابندۍ لګي، بیا به زمونږ د رزق درک نه لګي، بیا به زمونږ دا مزې چرچې ختم شي. ما وی چې په کوم ټیم کې به په یوه کجوره باندې ټوله ورځ تېرېده بلکې په نیمه کجوره باندې به ټوله ورځ تېرېده. لږ د هغې وخت معیشت هم ځان ته رایاد کا چې په کومه وخت کې نیمه کجوره باندې به صحابو گزاره کوله. په کوم ټیم کې چې د تبوک مقام ته د تبوک ته زما کریم آقا مبارک زی په هغه ټیم کې چې کجوري په خپلو پټو کې او په خپلو بوټو کې مکمل طور باندې سرې شوي دي، د هغې د راکوزېدو ټایم و یو صحابي هم دا نه دی ویلی چې یا رسول الله دومره صبر وکړئ، یو 10 ورځې به صبر وکړو، مونږ به د خپل باغونه چې را خالي کړو، مونږ به د خپلې کجورې خرڅې کړو، دا مال و متاع به راواخلو او د هغې نه پس به بیا مونږ تاسو سره روان شو. دا یو صحابي هم نه دی ویلی چې یا رسول الله دومره صبر وکړئ، دا که څو ورځې پس روان شو نو څه چل به وشي. نه یو صحابي هم دا نه دی ویلی، ځکه اسلام د دې خبرو محتاج نه دی. نه د خندق په موقع باندې چې کله زما کریم آقا مبارک ته د هغې طرف نه د کفارو نه خبر راغی چې مونږ د دې عمرو ابن عبد ود او د دې نوفل د دې دواړو د جسمونو په بدله کې مونږ 40,000 درهم تاسو له درکو. دا داسې وخت و چې مسلمانانو د میاشت نه چې کم دی شوې وه چې دی باندې مکمل طور باندې د بهر نه کاروبار بندو، مکمل محاصره وه، مال د دوی بهر ته نشو تللی، د بهر نه دننه نشو راتلی. صحابه کرامو په خندق کې کار کو او یو کجوره قدرې نه میلاوېده، د هغې باوجود زما کریم آقا مبارک والا خبر ولېږه او وی فرمایل لا ناکلو ثمن الموتا. بابا جی مبارک به فرمایل اسلام د غیرت والا دین دی، دا جا کم دی بیا روټیم درکوي، دا خوراک هم درکوي، جامم درکوي، پیزار هم درکوي، خو ته خو راشه اسلام له خو ځان ورکا. د هغې غربت خو څوک سوچ هم نشي کولی، د هغې معیشت چې په کوم حالت کې و څوک سوچ هم نشي کولی. خو یاد ساته عزتمندو اسلام د غیرت والا دین دی. صحابو په هغه صورت کې چې کله خپل ځان ورکو او دی ونه وي چې مونږ باندې به روټۍ کمه شي، په مونږ به کاروبار به خراب شي، نو بیا اسلام هغه دین دی چې د قیصر و کسرا خزانې بیا د صحابو قدمونو له راوځي. لبیک لبیک یا رسول اللہ، لبیک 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 یا رسول اللہ.